आजाद बोल इंडिया के इस वीडियो में आप देखेंगे अल-अक्सा मस्जिद के पास करीब हुए कभी ना देखे गए धमाके, ईरानी मिसाइलों ने मचाई तबाही, आयरन डोम पर उठे सवाल। तेल अवीव पर मिसाइलों की जबरदस्त बारिश, इसराइल के कई इलाके तबाह, आयरन डोम का निकल गया तेल और एक मिसाइल से कई शहर बन रहे निशाने। ईरान की नई ताकतवर मिसाइल से दुनिया हैरान। दोस्तों, बहुत अहम खबरें हैं कुछ तस्वीरों के साथ, और ऐसी तस्वीरें मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। अल-अक्सा मस्जिद जो अल-कुद्स शहर में है, यरूशलेम में, उसके करीब मिसाइलें गिरी हैं। क्या एयर डिफेंस सिस्टम फेल हो गया या फिर कुछ और खेल है, आइए समझते हैं। ईरान के ताजा हमले की ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं जिन्हें देखकर पूरी दुनिया हैरान है। जेरूसलम में मस्जिद अल-अक्सा के करीब ईरानी बैलिस्टिक मिसाइलों के धमाकों की तस्वीरें आई हैं और जेरूसलम का आसमान आग की लकीरों से भरा दिखाई दे रहा है। एक के बाद एक मिसाइलें गिर रही हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक 3 मार्च की सहर में जब अंधेरा था, तब ईरान ने मिसाइलों की नई बौछार दागी इसराइल की तरफ, जिनमें से कई ने इसराइल के एयर डिफेंस सिस्टम खासकर आयरन डोम को भेदते हुए अंदर तक पहुंचने में कामयाबी हासिल कर ली। इसराइली ऑफिशियल्स का मानना है कि बड़ी तादाद में उनके आयरन डोम ने इंटरसेप्शन किए, लेकिन कुछ मिसाइलें जमीन तक भी पहुंची जिनसे नुकसान होने और जख्मियों की खबरें आई हैं। हालांकि अहम बात यह है कि कोई भी मिसाइल मस्जिद अल-अक्सा से सीधे नहीं टकराई। आप तस्वीरों में गुंबद सखरा, वो येलो डोम देख रहे होंगे पीले कलर का, तो वहीं के आसपास ये सब मिसाइलें गिरी हैं। लेकिन जिस तरह मिसाइलें मस्जिद अल-अक्सा के बेहद करीब तक पहुंची, उसने कई नए सवाल खड़े कर दिए हैं। क्या ये सिर्फ भारी सैल्वो का दबाव था जिससे एयर डिफेंस ओवरलोड हो गया, या फिर इंटरसेप्शन में कहीं चूक हुई, या इंटरसेप्शन किया ही नहीं गया? मौजूदा फौजी हकीकत ये कहती है कि जब बड़ी तादाद में एक साथ मिसाइलें दागी जाती हैं तो दुनिया के बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम्स भी दबाव में आ जाते हैं। फिर भी मेरे जहन में एक सवाल है कि क्या जानबूझकर मस्जिद अल-अक्सा के पास ईरानी मिसाइलों को इंटरसेप्ट नहीं किया गया ताकि उसको शहीद करने का जो प्लान है और हैकले सुलेमानी का जो बनाने का प्लान है वो पूरा हो जाए और मुस्लिम वर्ल्ड को ईरान के खिलाफ भी कर दिया जाए कि मस्जिद अल-अक्सा इन्होंने शहीद कर दी? कुछ भी हो सकता है। बढ़ते आगे, बहुत जबरदस्त तस्वीरें हैं। तेल अवीव में त्राहिमाम मचा हुआ है, हर तरफ तबाही तबाही और तबाही। ईरानी मिसाइलों ने जमकर तांडव मचाया है, रात भर धमाके गूंजते रहे, सायरन बजते रहे। 3 मार्च 2026 की सुबह की तस्वीरें देख रहे हैं। तेल अवीव में हालात बेहद खतरनाक नजर आए जब ईरान की तरफ से दागी गई बैलिस्टिक मिसाइलों ने शहर के आसमान को आग की लकीरों से भर दिया। कई जगह जोरदार धमाकों की आवाजें सुनी गईं और बाहर तबाही के मंजर दिखे। आप देख रहे हैं तबाही के मंजर हैं, ये ईरानी मिसाइलों का असर है। सामने आई फुटेज में तेल अवीव के ऊपर चमकते फ्लैश मिसाइल ट्रेल्स और इंटरसेप्टर लॉन्च साफ दिखाई दे रहे हैं। इसराइल ने बड़ी तादाद में मिसाइलों को रोकने का दावा किया है, लेकिन ऑफिशियल्स ने यह भी माना है कि कुछ प्रोजेक्टाइल जमीन तक पहुंचे जिनसे कुछ महदूद नुकसान, को लिमिटेड नुकसान हुआ है। कई लोग जख्मी हुए हैं, लेकिन ये लिमिटेड नुकसान तो नहीं है। हम हर खबर और तस्वीर आपको तस्दीक करने के बाद दिखा रहे हैं, क्योंकि अपने चैनल के साथ रिस्क नहीं लेंगे, सभी तस्वीरें असली हैं। इसराइल का मशहूर एयर डिफेंस सिस्टम आयरन डोम लगातार एक्टिव रहा, लेकिन भारी सैल्वो के दबाव में हर खतरे को रोक पाना मुश्किल दिखा। इमरजेंसी टीमें मौके पर तैनात हैं, हालात पर नजर रखी जा रही है, हालात ठीक नहीं है। मिडिल ईस्ट में पहले से भड़की आग अब और ज्यादा फैलती और भड़कती दिख रही है। सवाल यह है कि क्या ये मिसाइल बौछार आगे और बड़े टकराव का ट्रेलर है? याद रखिए, ईरान में, तेहरान में जबरदस्त तबाही मच रही है, लेकिन आपको एक खास मीडिया वही दिखाएगा, ये नहीं दिखाएगा। इसलिए हम इस पर फोकस करेंगे और ऐसी तस्वीरें आपके सामने लाते रहेंगे। अब जरा ईरान की अजूबा मिसाइल देखिए। एक मिसाइल कई शहरों को निशाना बना रही है। ईरान की नई चाल से पूरी दुनिया हैरान है कि ये क्या है। 2 रात से ईरान जिस मल्टी वॉरहेड टाइप मिसाइल का इस्तेमाल इसराइल पर कर रहा है, उसने एक बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है कि इतनी पाबंदियों और इतने प्रेशर के बावजूद ईरान यहां तक पहुंच कैसे गया, ये मिसाइल कैसे बना ली। हकीकत यह है कि ईरान 4 दहाइयों से चुपचाप अपने मिसाइल प्रोग्राम को स्टेप बाय स्टेप मजबूत करता आया है और अब उसी का असर मैदान में दिख रहा है। यही तो वजह है अमेरिका कह रहा है कि निजाम चेंज नहीं करेंगे, ब्रिटेन साथ देने से पीछे हट रहा है। एक और अहम बात, हर मल्टी वॉरहेड दावा जरूरी नहीं कि असली MIRV हो। कई बार ये क्लस्टर या अलग होने वाले वॉरहेड भी होते हैं जो एयर डिफेंस को उलझा देते हैं। असली तस्वीर क्या है, यही वो सवाल है जिस पर अब दुनिया की नजर टिक गई है। इस मिसाइल की खूबी क्या है कि ये एक मल्टी वॉरहेड मिसाइल है, मतलब एक मिसाइल में एक वॉरहेड होता है, आगे लगा हुआ टोपा जिसमें सारा बारूद होता है। इसमें मल्टी वॉरहेड अंदर से निकलते हैं, फिर वो इधर उधर हो जाते हैं। इसराइल जैसी जगह जिसने कब्जा करके एक मुल्क बनाया है,
کچھ علاقے جو اسے ملے تھے، اس کے علاوہ اس نے زمینیں قبضائی ہیں، تو اس میں سب شہر سب قریب قریب ہیں. یہ ایک محدود اونچائی پر آ کر یوں پٹر جاتے ہیں، اس میں سے وارڈ نکلتے ہیں تو کئی شہروں میں جا کر گرتے ہیں. اب ایک میزائل کئی شہروں پہ گر رہی ہے، وہاں پر ایئر ڈیفنس سسٹم چکرا جاتے ہیں، ان پہ پریشر پڑ جاتا ہے. اسی لیے تو اسرائیل کے بیچارے لوگ بھی گھبرائے ہوئے ہیں. جو عام لوگ ہیں وہ ہر جگہ بیچارے ہوتے ہیں. یہ وہ عام لوگ ہیں اسرائیل کے جو غزہ کی جنگ بھی نہیں چاہتے تھے، جو ایران سے بھی جنگ نہیں چاہتے. ہاں، کل رات بھی وہاں پروٹیسٹ ہوئے ہیں حکومت کے خلاف، اور وہ نیتن یاہو کی حکومت کو بدلنے کا مانگ کر رہے ہیں. وہ یہودی کے جو ہے یہ جنگ ہم پر تھوپی گئی، ہم کب تک شیلٹرز میں زندگی گزارتے رہیں. تو ان میزائلوں نے حیران کر دیا پوری دنیا کو. آگے بڑھتے ہیں دوستو. وہ جو الاقصی مسجد کے قریب میزائلیں گری ہیں ایران کی طرف دیکھیے تو کیسے ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک دو تین یہ آ رہی ہیں میزائلیں، اور وہ دھماکے کر رہی ہیں، اور وہ آگ کا شعلہ غبار اٹھ رہا ہے، پھر دھواں اٹھ رہا ہے. اور یہ بتا رہا، چوتھی میزائل بھی آئی، یہ بتا رہا ہے کہ ایران کی میزائلوں کو روک پانا اسرائیل کے لیے ناممکن ہے. یہ بہت بری طریقے سے جو ہے وہ اپنے کچھ کر لیا ہے اسرائیل اور امریکہ نے. انہیں لگا تھا پتہ نہیں ہم کتنے اس ایران کی میزائلوں کے جو ذخیرے ہیں انہیں تباہ کر دیں گے. ایران نے پتہ نہیں کہاں کہاں میزائلیں چھپا کر رکھی ہوئی ہیں. اور وہ جو تصویر ہے، جو تباہی کی تصویر آپ نے دیکھی تھی، اسے دیکھیے اور اسے شیئر کرتے ہوئے مائی پیلسٹائن فلسطینیوں کا چینل ہے، ایکس ہینڈل ہے، انہوں نے لکھا پتہ ہے کیا ہے؟ اٹس اسرائیل ناٹ غزہ. غزہ اور فلسطینی، غزہ کے لوگ اور فلسطینی نظاروں کو تیل ابیب کیسے دیکھ رہے ہیں. یہ موقع کس نے دیا؟ نیتن یاہو آئیڈیا نے دیا. جو انہوں نے غزہ کو تباہ کر دیا، ویسی ہی تباہی کا عالم اب تیل ابیب اور دوسرے شہروں میں دکھ رہا ہے، اسرائیل کے قبضے والے علاقوں میں. بات یہ نہیں کہ صرف یہیں تک کہانی محدود ہو. عراق کا ملیشیا جو ہے سرایا اولیاء الدم، اس نے بھی ڈرون اسٹرائک کی ہے اربل میں، جہاں پر امریکہ کا فوجی اڈا ہے. یہ کہا گیا ہے کہ وہ ہوٹل، انہوں نے ہوٹل ہٹ کیا ہے، پہلے تو اڈے کر رہے تھے، وہ ہوٹل اب ہٹ کیا ہے جہاں پر امریکہ کے فوجی آرام فرما رہے تھے، جہاں پر موجود تھے. کیوں؟ کیونکہ ان کا اڈا ٹھوکا جا رہا تھا، تو سوچے چلو بچ کے ایک ہوٹل میں رہ لیتے ہیں. اس ہوٹل کا بھی پتہ لگ گیا عراق کی ملیشیا کو، انہوں نے اس ہوٹل پر حملہ کیا ہے. یہ ماریو نوفل نے ہی شیئر کیا ہے اور کہا ہے کہ ایکسپلوژنز ہوئے ہیں، دھماکے ہوئے ہیں، لیکن کوئی انڈیپینڈنٹ کنفرمیشن نہیں ہے کہ ہوٹل ہٹ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. اس کے جب کلوز شاٹس اور آئیں گے تو ہم آپ کو ضرور بتائیں گے. بحرین میں بڑا بوال مچا ہوا ہے. آیت اللہ خامنئی کی شہادت کے بعد سے بڑا بوال مچا ہوا ہے بحرین میں. بحرین کی حکومت کی فورسز اور پروٹیسٹرز آپس میں ٹکرا رہے ہیں، اور آج بھی بہت جگہ آگزنی ہوئی ہے، کل رات سے ہو رہی ہے. تصویریں وہاں کی بتا رہی ہیں. ایسا نہیں ہے امریکہ کچھ نہیں کر رہا. امریکہ نے ایک جو ان کی سینٹرل کمانڈ ہے، انہوں نے خبریں ہر طرف کی ہونی چاہیے. سینٹرل کمانڈ نے تصویر شیئر کر کے دکھایا کہ وہ کیسے ایران کے میزائل لانچرز کو، جو ٹرک پہ لانچرز ہوتے ہیں، انہیں تباہ کیا ہے میزائلوں کے سمیت ہی. اور یہ انہوں نے کہا ہے کہ آپریشن ایپک فیوری کے تحت ایران کے اوپر جو ہے زبردست حملے ہمارے جاری ہیں، آگے بھی جاری رہیں گے. ایک تصویر دیکھ لیجئے. کویت میں کل آپ کو خبر آئی تھی 3 فائٹر جیٹس امریکہ کے آپس میں لڑ گئے. پھر پتہ چلا کہ IRGC نے مار کے گرائے ہیں. پھر پتہ چلا IRGC نے کہا کہ ہم نے صرف ایک مارا ہے، وہ 27 سال بعد. پھر پتہ چلا کہ کویت آیا، کویت نے کہا کہ وہ فرینڈلی فائر میں ہم نے مار دیے. یہ نہیں بتایا کہ ہم نے ڈر کے مارے مار گرا دیے. ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم نے سمجھا کہ یہ ایران کے فائٹر جیٹس ہیں، اور انہوں نے امریکہ کے فائٹر جیٹ اڑا دیے. تو اس میں سے جو ایک پائلٹ گرا تھا یا گری تھی، 3 تھے، 2 مطلب پائلٹ اور ان کے علاوہ ٹوٹل 6 اسٹاف تھا آئی تھنک. تو اس میں سے جو ایک تھا اسے کویتیوں نے پکڑ لیا پیراشوٹ سے. اب کویتیوں کو لگا پتہ نہیں کون دشمن ہے، انہوں نے ایک ڈنڈا لے کے آ گیا، چل نیچے بیٹھ جو ہے. پھر وہ کہتا رہا کہ انا امریکی، ہم امریکی ہیں بھائی. اس نے کاغذ دکھایا، تب بولے ٹھیک ہے بھائی یہ تو امریکی ہے، یہ ہمارے ہی اڈے سے اڑا تھا. اور پیچھے جو دھواں اڑ رہا ہے وہ اس کے فائٹر جیٹ کا ہے. یہ تصویر بڑی شیئر ہو رہی ہے کہ یوں اس پہ ڈنڈا یوں تانے ہوئے کویتی اور امریکہ کا پائلٹ جو ہے وہ بچ رہا ہے یوں کر کے. تو ایک تصویر یہ بھی ہے جنگ کی. کیا کریں. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے، خوش رہیے.